अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू डिबेटेड इट। मैं हूं ईसा नकवी। एक बहुत ही इवेंटफुल वीकेंड, कहानी बड़ी हद तक तब्दील होती हुई दिखाई दे रही है। 12 जुलाई को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से मखसूस नशिस्तों के केस का फैसला आया। उसके 3 दिन के बाद वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। लगता यह था कि हुकूमत वक्त के पास तमाम सियासी हरबे ख़त्म हो गए हैं और अब आखिरी हथियार चलाया जाएगा। और आखिरी हथियार यह था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर आर्टिकल 17 का इस्तेमाल करते हुए पाबंदी लगा दी जाए। हुकूमत का मतबे नज़र यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक दहशतगर्द जमात है, पाकिस्तान की टेरिटोरियल इंटेग्रिटी सॉवरेनिटी के खिलाफ काम कर रही है और साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान, साबिक सदर आरिफ अलवी और कासिम खान सूरीन के खिलाफ आर्टिकल 6 के तहत कार्रवाई की जाएगी। हुकूमत ने अपना आखिरी हथियार चला दिया। कॉन्सेंसस बिल्ड करने में नाकामी नजर आई और फिर हमने ये देखा कि 26 जुलाई को एक बड़ी सियासी चाल अब तो ये लगता है कि चली गई। साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान की तरफ से उनकी बहन अलीमा खान अडियाला जेल के बाहर आई और उन्होंने एक ऐलान किया, एक पैगाम दिया। क्या कहा अलीमा खान साहब? इमरान खान ने जनरल आसिम मुनीर के लिए पैगाम भेजा है कि हम आपसे सिर्फ रिक्वेस्ट कर सकते हैं और ये बड़ा मुल्क के खातिर आप न्यूट्रल हो जाएं। आप न्यूट्रल होंगे, इस मुल्क को चलने दें, इसको अपना मुल्क संवार दें, अपने आप को संवार दें। जुमे की दोपहर इस बयान के आने की देर थी कि हमने देखा कि हुकूमत की सफ़ों में खलबली नजर आई और वही हुकूमत जो उससे चंद दिन पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी की बातें कर रही थी, उसने एक बहुत ही बड़ा पलटा मारा। वफाकी वजीर मुसद्दिक मलिक साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसी सियासी जमात को जिसको वो दहशतगर्द कह रहे हैं, जिसको वो ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान के मफादात के खिलाफ काम कर रही है, उसी को मुज़ाकरात की ऑफर कर दी। क्या कहा मुसद्दिक मलिक ने? हमें हटाना हटा दे। हम तो पहले आपको कह रहे थे, आप कहते हैं आपकी ज्यादा सीटें आए, क्यों नहीं लिया आपने? जब हमने आपको कहा कि आए, आप कहते हैं आपकी ज्यादा सीटें हैं तो हुकूमत बनाए, तो क्यों नहीं बनाई? क्योंकि हुकूमत बनाना जो है वो मरकज नहीं था। जब पीपल्स पार्टी ने कहा आए हम आपकी सपोर्ट करते हैं, तो क्यों सपोर्ट लेके हुकूमत नहीं बनाई? क्योंकि सुलझाना आपका मकसद नहीं था, उलझाना था मकसद, फसाद मचाना था मकसद। तो मत करें, हम दोबारा आपसे कहते आइए बात करें। यहाँ मुसद्दिक मलिक साहब ने ये तो कह दिया कि हमने कहा कि आए हुकूमत बनाएं, बल्कि ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था। 9 फरवरी की शाम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ मॉडल टाउन की एक बालकनी पर रमूदार हुए और उन्होंने बड़े कर्रो-फर के साथ, बड़े जाहो हशम के साथ, बड़े अपने लहजे में जो है वो एतमाद लाकर ये कहा था कि वी आर द सिंगल लार्जेस्ट पार्टी। क्या कहा था मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने? सुनिए। आपकी आंखों में मैं साफ साफ खुशी की लहर देख रहा हूं, आपकी आंखों में एक चमक देख रहा हूं। ये चमक कह रही है कि मेरे पाकिस्तान को संवार दो। और मैं आज आपको अपनी तरफ से, ये शहबाज शरीफ साहब की तरफ से, हम सब आपको मुबारकबाद कहते हैं, इसलिए कि अल्लाह के फजलो करम से इन इंतखाबात में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून सबसे बड़ी जमात बन के उभरी है। हम सब पार्टियों के मैंडेट का एहतराम करते हैं, जिनको भी मैंडेट मिला है, चाहे वो आजाद लोग हैं, हम उनको भी दावत देते हैं। इस जख्मी पाकिस्तान को मुश्किलात से निकालने के लिए आओ हमारे साथ बैठो। और अब ये बात खुलकर सामने आ चुकी है कि सबसे बड़ी सियासी जमात पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज नहीं थी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ थी। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से भी फैसला आ चुका है। लेकिन ये इमरान खान साहब ने क्या किया है? क्या पार्टी को इस हवाले से इल्म है? क्या ये एक बड़ी तब्दीली है जब ये दावे हो रहे हैं कि दिसंबर में हुकूमत आ जाएगी या दिसंबर में फ्रेश इलेक्शंस होंगे? इस मामले पर गुफ्तगू करने के लिए मेरे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं शुएब शाहीन साहब, कायम मकाम सेक्रेटरी इत्तलात हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। शुएब शाहीन साहब, आपके लिए सरप्राइजिंग था या आपको मालूम था कि ये कुछ हो रहा है? अलीमा खान साहब का बयान सबके लिए बहुत सरप्राइजिंग था। नहीं, कुछ भी नहीं हो रहा। हम तो एक पैगाम देना चाह रहे हैं एस्टैब्लिशमेंट को कि इन कठपुतलियों के पीछे आपने अपनी साख ख़त्म कर दी। आपने जो पीटीआई इस वक्त 85 से 90% पॉपुलरिटी के साथ खड़ी है, यानी अवाम और पीटीआई इज़ वन एंड द सेम थिंग। फ़ौज और अवाम आपस में नफ़रतों का माहौल बढ़ेगा तो क्या होगा? रियासत पाकिस्तान का नुकसान होगा, फ़ौज का नुकसान होगा, अवाम का नुकसान होगा। ये एक इमरान खान का एक वाज़ेह पैगाम उन तक पहुँचाया गया। और मेरा ख़्याल है कि अगर इसको अगर पॉजिटिव सेंस में लिया जाए तो इट वुड बी ट्रीटेड एज सफिशेंट कि अगर इस मुल्क का वाहिद कौमी लीडर है, वाहिद जो फेडरेशन की अलामत है आज इमरान खान और पीटीआई है,
چاروں صوبوں اٹھا لیں، اسلام آباد دیکھ لیں یا گلگت بلتستان اور آپ جموں اینڈ کشمیر دیکھ لیں، ایک ہی پاپولر لیڈر ہے ہر جگہ ایکولی، وہ ہے عمران خان. باقی تو ایک صوبے کے ایک حصے کی پارٹیاں ہیں نا، آپ نام لے لو کسی کا بھی، ایون انکلوڈنگ پی ٹی آئی، پیپلز پارٹی اینڈ مسلم لیگ نون. ان کے پاس پورے پاکستان کا مینڈیٹ کسی جگہ نہیں ہے. آج بھی 17 سیٹوں کے ساتھ یہ اقتدار ان کو سونپا گیا. نواز شریف کی آپ تقریر چلا رہے تھے، ان کی آنکھوں میں اپنوں میں چمک نہیں ہے. جس دن الیکشن تھا اس دن وکٹری سپیچ کی بجائے اپنا بوریا بستر بند کیا اور چلے گئے، اور 9 فروری کو جا کر کے جو فراڈ، بےایمانی اور چوری کے ذریعے انہوں نے الیکشن کو مینوپلیٹ کیا. شعیب حسین صاحب اب وہ آ گئے. آپ کا کلیم ہے کہ آپ فارم 45 پر جیتے ہوئے ہیں، ٹریبونلز کہاں ہیں، کس مقام پر چل رہے ہیں، یہ سب کو معلوم ہے. بٹ اب مجھے یہ بتائیے کہ یہ پاکستان کے زمینی حقائق، سیاسی زمینی حقائق، ان سے آپ بھی آگاہ ہیں، ہم بھی آگاہ ہیں، لوگ بھی اب بڑے سیانے ہو گئے ہیں. ان کو پتہ ہے کہ یہ جو الیکشن والی بات ہے یہ آؤٹ آف بلو کیسے آ سکتی ہے. عمران خان صاحب کا یہ پیغام آنا کہ دسمبر میں الیکشن کی تیاری کریں، اور اس طرف سے اسد کیسر صاحب کا کہنا کہ دسمبر میں حکومت تبدیل ہو رہی ہے، ایگزیکٹلی ان ہاؤس چینج کی بات ہو رہی ہے یا واقعی دیکھیں دو چیزیں بڑی واضح ہیں. الیکشن ٹریبونل پابند ہیں 180 ڈیز میں فیصلہ کرنے کے، یعنی 6 مہینے میں، 6 مہینے تقریباً اگست سپٹمبر میں ہو جانے ہیں. اور جب سے ہم نے پٹیشنز فائل کی ہیں، 6 مہینے میں فیصلہ نہیں ہوگا تو 8 مہینے میں ہو جائے گا، پریکٹس اکتوبر نومبر کے بیچ میں. یا جوڈیشل کمیشن آف سپریم کورٹ آف پاکستان جوڈیشل کمیشن بنا لے، جس کے لیے ہم پٹیشن فائل کر چکے ہیں. تو اس کا تعلق کوئی بیک ڈور رابطے کے ساتھ نہیں ہے، کوئی انگیجمنٹ نہیں ہوئی ہے آپ کہہ رہے ہیں، یہ سمپل آپ کا اپنا انیشیٹو ہماری اسسمنٹ ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ جو ہی یہ حلقے کھلیں گے جی تو یہ تو ٹائم بم ہے نا فارم 45، اور ہر ایک کے پاس موجود ہیں. یہ پھٹے گا، جب یہ پھٹے گا تو مسلم لیگ نون اس میں بھسم ہوگی. نواز شریف کے اپنے حلقے کی بات کریں، آج بھی نواز شریف اور مریم نواز کے ہاتھ سے لکھے ہوئے فارم اپلوڈ ہو رہے ہیں. ابھی تک اس ٹائم بوم کی جو ٹائمر کی سوئیاں ہیں نا، ان کو جام کر دیا گیا. جواب نہیں ہوتی یہ وہاں پہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں ٹرائل کے اوپر آپ کو روک دیا گیا ہے. روک دیا گیا، ہمارا کیس لگا ہوا ہے. آج آرگومنٹس مکمل ہو چکے ہیں چیف جسٹس صاحب کے پاس. انہوں نے کہا 1-2 دن میں فیصلہ دے دیں گے. اس وقت تک جہانگیری صاحب جو ہیں وہ غالباً چھٹیوں پہ جا چکے ہیں. جی انہوں نے چھٹیوں پہ جانا ہے 1 مہینے کے لیے. ہمارا پرسوں کے لیے ڈیٹ فکس ہے. اگر اس وقت تک آرڈر آ گیا تو شاید پنجاب کے ٹریبونلز کا ابھی فیصلہ نہیں ہوا ہے. چلیں 1 مہینہ اور لیٹ ہو جائے گا نا، میں وہی کہہ رہا ہوں نا، مہینہ لیٹ ہو جائے گا. پھر کیا ہوگا؟ یہ جو جرائم کی آماج گاہ الیکشن کمیشن بنا ہوا ہے، اصل میں جس وقت آپ دسمبر میں الیکشن کی بات کرتے ہیں، جس وقت آپ یہ کہتے ہیں کہ دسمبر میں حکومت تبدیل ہو جائے گی، تو وی گو بیک ٹو جو خواجہ آصف صاحب نے سٹیٹمنٹ دی تھی کہ ہم سرگوشیاں سن رہے ہیں کہ جا لینے دیں، نئے چیف جسٹس کو آ لینے دیں، پٹیشن پڑی ہوئی 8 فروری کی. تو کیا واقعی کوئی سپریم کورٹ آف پاکستان جو ہے؟ خواجہ آصف کی بات کو تو آپ یوں سمجھیں چور کی داڑھی میں تنکا. کیا وہ ریحانہ ڈار سے نہیں ہارا ہوا؟ اس کو تم حلف دے دو یا اپنے فارم 45 لے آؤ، آپ سچ آپ کے سامنے آ جائے گا. کس کو نہیں پتا؟ پورے پاکستان کے کسی شہری سے پوچھ لیں کہ ریحانہ ڈار سے جیتی ہوئی ہے. اب اگر ایک چور ہے یا جس نے ڈاکہ ڈالا ہے، اس کو تو پتا ہے میں نے ڈاکہ زنی کی ہے. ابھی آپ کو پتا ہے یہ طارق فضل کو اور باقیوں کو کہا گیا آپ فارم 45 لے آؤ، وہ ابھی تک نہیں جمع کرائے. ان کے وکیل نے کہا ہمارے پاس ہے نہیں. پھر ان سے پوچھا گیا ہے؟ ہاں جی ہمارے پاس ہیں جی. پھر کیا کیا؟ جا کر کے ای سی پی کے اپلوڈڈ فارم لا کر کے جمع کرا دیے، سرٹیفائی کرا کے، جی یہ دیکھیں جی ہم نے جمع کرا دیے. بےایمانی ان کے پاس ان کی سرشت میں شامل ہو چکی ہے. مسئلہ صرف یہ ہے کہ دونوں چیزیں، معزز چیف جسٹس آف پاکستان نے فرمایا ہے کہ حق ہے لوگوں کا کہ وقت پہ ان کے فیصلے کیے جائیں. یہی کہا نا. ہمارا کیس یہ 6 مہینے ہو گئے ہیں 8 فروری کے الیکشن کا. شمشین صاحب میرے پاس کیونکہ تھوڑا سا وقت کم ہے، میں آپ کو صرف یہ سنوانا چاہتا ہوں کہ جس وقت آپ نے یہ سارا یہ بیان آ گیا، نیوٹرل ہونے کا کہہ دیا گیا، تو اس کے اوپر مصدق ملک صاحب نے آپ کے اوپر کچھ الزامات لگائے ہیں. وہ کیا لگائے ہیں وہ سنیے. کرو برباد مت کرو، الجھاؤ مت. آگ لگا دیں گے، جلا دیں گے، اندر نہیں آنے دیں گے، دھرنا دیں گے، ٹھوکریں مارے. فوج کو نیوٹرل ہونا چاہیے، لیکن نیوٹرل تو جانور ہے. پھر کپتان نے کہا باپ تو میر جعفر ہے، ہمارے ملک کے خلاف اس نے اعلان جنگ کیا ہے، ہمارے آئین کو پامال کیا ہے، ہماری پارلیمان کو پامال کیا ہے، فوج ہمیں بچائے. کریں گے ہمیں ہٹانا ہٹا. شعیب حسین صاحب دیکھیں اس کٹ پتلی سے میں پوچھتا ہوں، ہم نے تو جلاؤ گھراؤ نہیں کہا. ہم تو ایک جلسہ، ایک پروٹیسٹ کی اجازت مانگ رہے ہیں.
اور وہ کل صبح ہماری تہونی عدالت کی درخواستیں 2 موجود ہیں، چیف جسٹس کے پاس بھی، جسٹس سمن رفعت صاحبہ کے پاس بھی. وہی ٹی ایل پی ود ریسپیکٹ میرا تو وہ ساتھ دے رہے ہیں، یعنی ہمارے ان سے اختلاف بھی رہے، لیکن یہاں ان کے بھی فارم آپ کو پتہ ہے نا، میرے مد مقابل ٹی ایل پی تھی، جماعت اسلامی تھی، مصطفیٰ نواز کھوکر تھا، سب اپنے فارم لے کر کے عدالت میں جا کر جمع کیے. انہوں نے کہا کہ جی یہ وہ فارم ہے جو شعیب شاہین کے ہیں اور ہمارے سے شعیب شاہین جیتا ہے. مجھے بتائیں ٹی ایل پی یہاں آئی، دھرنا دیا 5 دن، وہی چیف جسٹس آف پاکستان بیٹھے ہوئے ہیں، وہی مسلم لیگ نون کی گورنمنٹ ہے، وہی اسلام آباد پولیس ہے، کسی نے ان کو کچھ کہا؟ یہ جو جماعت اسلامی کے چودھری صاحب لڑ رہے تھے، کیا انہوں نے بھی دیے ہیں فارم 45؟ نہیں، جماعت اسلامی والوں نے ہمیں پریس کانفرنس کی ہے مگر عدالت میں آ کر نہیں دیے. انہوں نے ہمیں پریس کانفرنس کے ذریعے کہا کیا ہے کنفیوژن چل رہی ہے؟ جماعت اسلامی والے جو ہیں وہ آپ ان کو کیا سمجھتے ہیں؟ آر دے پارٹ آف دی اپوزیشن گرینڈ جو آپ کا الائنس ہے، یا حکومت کی پراکسی سمجھتے ہیں آپ؟ دیکھیں میں تو کسی بھی دھرنا بھی چل رہا ہے ان کا، میں وہی ریسپیکٹ کے ساتھ کہنا چاہوں گا، میں کسی بھی اپوزیشن پارٹی کو کوئی فار دی ٹائم بینگ میں کوئی تعلقات خراب کرنے کے حوالے سے نہیں کہوں گا، بلکہ یہ حافظ نعیم لیکن صاحب آپ کو تعجب ہے کہ انہوں نے فارم 45؟ تعجب ہے ہمیں، کیونکہ دیکھیں حافظ نعیم صاحب وہ ہیں جن کو انکنڈیشنل ہم نے میئر کے لیے سپورٹ کیا. وہ الگ بات ہے کہ بندے اٹھا لیے، پیپلز پارٹی نے اپنے بندہ جتوا دیا، حافظ نعیم کو نہیں بننے دیا میئر، لیکن ہم نے تو ان گڈ فیتھ کوئی چیز نہیں مانگی نا ان سے کہ جی ہمیں ایون ڈپٹی میئر دے دیں یا کچھ کریں، ہم نے انکنڈیشنل ان کو سپورٹ کیا. وقت بہت کم رہ گیا. لیکن میں ایک بات کرنا چاہتا ہوں، کل ایک جماعت اسلامی کے ورکر کی ایک ویڈیو چل رہی ہے، انہوں نے کہا جی پکڑے گئے ہم اور پی ٹی آئی والے. انہوں نے کہا جی پی ٹی آئی والے کون ہیں؟ انہوں نے کہا جی یہ ہیں. انہوں نے کہا ان کو جیل بھیج دو. انہوں نے کہا جماعت اسلامی والے کون سے ہیں؟ انہوں نے کہا جی ہم ہیں. انہوں نے کہا جماعت اسلامی والوں کو چائے پلاؤ. یہ جماعت اسلامی کے ورکر کی پریس ویڈیو چل رہی ہے، اور آج وہ بیٹھے ہوئے ہیں، حکومت نے آج وہ دھرنا دے کے بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے ساتھ تو آپ مذاکرات کر رہے ہیں. ہمیں 1 گھنٹے کے پروٹیسٹ کرنے کی اجازت نہیں ہے. مصدق ملک صاحب نے جو کہا ٹاکس کا، اگر حکومت آپ کو فارملی اپروچ کرتی ہے، حکومت کے ساتھ ٹاکس کریں گے؟ دیکھیں پہلی بات ہے یہ لیجیٹمیٹ ہیں، یہ بے ایمان ہیں، یہ ڈس آنیسٹ لوگ ہیں. ٹاکس کریں گے؟ سنیں، ان کی زبان کا کوئی اعتبار نہیں. میں آپ کو 2 ہفتے پہلے کی بات بتاتا ہوں، 3 ہفتے پہلے کہا اے پی سی کر رہے ہیں. عمران خان نے کہا، ہم نے کہا جی ہم شرکت کریں گے، پتہ ہے نا آپ کو، ہم نے کہا شرکت کریں گے. سپریم کورٹ کی ججمنٹ آتی ہے، 3 دن بعد جا کر کے وہ عطا تارڑ جو گفتگو کرتا ہے، ان کے اوپر کون ٹرسٹ کرے گا؟ آج بھی ہم یہ کہتے ہیں کہ اگر ہمیں یہ کوئی بات کریں گے، کوئی پروپوزل دیں گے، تو عمران خان صاحب نے جس طرح اچکزئی صاحب کو امپاور کیا تھا، امپاور ہم ان کو کیا ہوا ہے. اگر کوئی پروپوزل دینی ہے ان سے بات کریں، ہم ان کے ذریعے. شعیب شاہین صاحب مجھے بریک پہ جانا ہے، بہت بہت شکریہ، آپ ہمارے ساتھ بریک پہ جائیں گے. بریک سے واپس آئیں گے. رانا احسان افضل، کوارڈینیٹر ٹو پرائم منسٹر شہباز شریف ہمارے ساتھ موجود ہوں گے. اسی معاملے پر پاکستان تحریک انصاف کیا بات ہوگی، کیا ہوگا اس معاملے پر، اور پھر پاکستان کے معاشی مسائل ان پر گفتگو ہوگی. بات کرتے ہیں آفٹر دا بریک. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. پروگرام کے اس حصے میں ہمارے ساتھ موجود ہیں رانا احسان افضل صاحب، کوارڈینیٹر ہیں پرائم منسٹر شہباز شریف کے. ان سے بات کریں گے کہ پاکستان مسلم لیگ نواز جو اب سے کچھ ہی وقت پہلے یہ کہہ رہی تھی کہ پاکستان تحریک انصاف ایک دہشت گرد جماعت ہے، وہ پاکستان کے مفادات کے خلاف ہے، آرٹیکل 17 کے تحت اس پر پابندی لگانی چاہیے. یہاں سے انہوں نے ایک سیاسی چال چلی. علیمہ خان صاحبہ نے آ کر آرمی چیف کے حوالے سے نیوٹرل ہونے کا بیان دیا اور ان کی ٹون ہی تبدیل ہو گئی. اب یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے اس سے بات کرنی ہے. رانا صاحب، آپ لوگوں نے پہلے یہ کہا 15 جولائی کو 12 کو مخصوص نشستوں کا فیصلہ آیا، 15 کو آپ نے کہا کہ تحریک انصاف پہ پابندی لگانی ہے، 26 تاریخ کو علیمہ خان صاحبہ نے ایک بیان دیا، 27 تاریخ کو آپ کہتے ہیں آپ نے اسی دہشت گرد جماعت سے بات کرنی ہے. کرنا کیا آپ لوگوں نے؟ نہیں دیکھیں، اس سے تھوڑا پہلے چلے جائیں نا، تو پرائم منسٹر شہباز شریف نے فلور آف دا ہاؤس میں کہا تھا کہ ہمیں ملک کی بقا اور ترقی کے لیے بیٹھ جانا چاہیے، جس کو انہوں نے رد کر دیا. دیکھیں نہیں، رد کر دیا تو آپ نے ان کو دہشت گرد کہہ دیا. نہیں دیکھیں، آپ ڈیسائیڈ کریں ان دونوں چیزوں کو. دیکھیں بات یہ ہے کہ وہ اپوزیشن میں تو ہے نا، سنی اتحاد کی شکل میں ہے یا تحریک انصاف کی شکل میں، ہم نے انگیج تو اپوزیشن کو کرنا ہے. لیکن اگر ایسے شواہد موجود ہیں کہ جو کہ بین کے کیس کے لیے بنتے ہیں، تو وہ بھی ایک گورنمنٹ کا پوائنٹ آف ویو ہے کہ ہم نے اس کو آگے لے کے چلنا ہے. لیکن جب تک وہ پارلیمنٹ میں ہے اور پارلیمنٹ کا حصہ ہے تو اپوزیشن ہے، تو ان کے ساتھ انگیج کرنا بنتا ہے. اور بالکل دیکھیں اس میں دو چیزیں ہیں. ایک وہ پی ٹی آئی ہے جو کہ سمجھتی ہے کہ ملک کو آگے لے کے چلنا ہے، اور ایک وہ پی ٹی آئی ہے جو سمجھتی ہے آپ گڈ طالبان بیڈ طالبان کے بعد اب آپ گڈ پی ٹی آئی اور بیڈ پی ٹی آئی اس میں تو کوئی شک ہی نہیں ہے. وہ جو بیڈ پی ٹی آئی ہے وہ پی ٹی آئی جس کو خان صاحب لیڈ کرتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ ملک کو ہم نے جو ہے نا، ملک جائے بھاڑ میں، لیکن میری سیاست جو ہے نا وہ کسی طریقے سے میں اقتدار میں آ جاؤں.
تو وہ والی جو پی ٹی آئی ہے اور وہ بدقسمتی سے حاوی ہے 80-90% پی ٹی آئی کے اوپر، لیکن اچھے لوگ بھی موجود ہیں، تو انگیج کرنا حکومت کا بہرحال انگیجمنٹ تو چلتی رہے گی، اور ہم سمجھتے ہیں ملکی مفاد کے لیے ہم تو جب آپ انگیجمنٹ کی بات کر رہے ہیں، میں آپ کو سنوا دیتا ہوں پروڈیوسر صاحب، ذرا سنوائیں عطا تارڑ صاحب جو ہیں، انہوں نے 15 جولائی کو کے حوالے سے کیا کہا تھا؟ صاحب پہ پابندی لگانے جا رہے ہیں، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ آئین پاکستان کے تحت آرٹیکل 17 ہے جو پولیٹیکل پارٹیز کو بین کرنے کے حوالے سے اختیار دیتا ہے وفاقی حکومت کو، اور یہ سپریم کورٹ میں معاملہ بھیجا جائے گا۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ بہت کریڈیبل ایویڈنس موجود ہے کہ تحریک انصاف پر پابندی لگائی جائے۔ کریڈیبل ایویڈنس موجود ہے، پابندی لگائی جائے گی، فرام پابندی لگانا ٹو لیٹس جسٹ ٹاک، بیٹھیں بات کریں، مذاکرات، آپ کیسے اتنا نی جرک ریاکشنز دے سکتے ہیں؟ نہیں دیکھیں، کوئی بھی آپ کو سیریس کیوں لے گا؟ نہیں دیکھیں، ایسے نہیں ہے۔ 9 مئی کا جو واقعہ ہے اس کا وہ بھی ایک حقیقت ہے، سائفر بھی ایک حقیقت ہے، فارن فنڈنگ بھی ایک حقیقت ہے، اور ان حقائق کو جب آپ اکٹھا کرتے ہیں تو بالکل ایک کیس بنتا ہے بین کرنے کے لیے۔ وہ اب آپ ریفرنس لا رہے ہیں دیکھیں، اور از اٹ آف دا ٹیبل؟ وہ تب تک ریفرنس نہیں آئے گا جب تک اس کے اوپر ایک لارجر کنسنسس نہیں ہوگا، جو ابھی تک اچیو نہیں ہوا۔ تو اس کا یہی جواب میں دوں What's the گا۔ bottleneck? bottleneck consensus within the coalition پیپلز parties۔ پارٹی، یہی اس کا مطلب ہے نا کہ جب آپ کے جو کولیشن پارٹنرز اسٹارٹ میں آپ لوگوں نے کہا کہ بڑے پازیٹیو وائبز آئے ہیں ایوان صدر سے، دیکھیں اس میں یہ تھا زرداری کہ صاحب از آن بورڈ۔ ہاں نہیں ایسا نہیں تھا، کچھ لوگ اس کے حامی تھے، لیکن ایک لارجر ڈبیٹ نہیں ہوئی تھی اس کے اوپر کہ بیٹھ کے کوئی کمیٹی بنی ہو جس نے فیصلہ کیا ہو کہ ہاں ہم نے گو ہیڈ کرنا ہے کولیشن پارٹنرز کے حوالے سے۔ تو وہ پھر ہمیں وہاں سے ریزسٹنس آئی اور کہا گیا کہ اس کو ہم نے پرسو نہیں کرنا جب تک ہمیں آپ اس کو سمجھاتے نہیں اور دیکھتے نہیں ہیں، تو وہ اس طرف چلا گیا معاملہ۔ بہرحال دیکھیں، بات یہ ہے کہ ملک کے جو حالات ہیں اس کے اندر ہم آج بھی سمجھتے ہیں، ہم تو جب اپوزیشن میں تھے اور ہمارا رگڑا نکالا جا رہا تھا، یعنی کہ دیواروں میں چنا جا رہا تھا، تب کے اپوزیشن لیڈر کے الفاظ تھے کہ آپ تو ہمیں دیواروں میں چن رہے ہیں، تو اس وقت بھی جو ہے آپ نے بھی نہیں کیا، آپ لوگوں نے کیا کیا اس کے بعد؟ آپ کے دور میں بھی تو کوئی سیاسی نہیں، ہم تو آج بھی کہہ رہے ہیں آ کے مل کے بات کریں۔ دیکھیں، جب آپ بات کرنے کو ردی اس چیز کو کہیں گے ہماری ساری شرائطیں پہلے مان لیں اور پھر ہم بات کریں گے، تو پھر بات کس چیز پہ کرنی ہے؟ تو بات چیت تو شروع ہوتی ہے بلا شرائطوں کے غیر مشروط طریقے سے، تو وہ اگر معاملہ بڑھے گا تو ہم تیار ہیں بالکل۔ 200 مقدمات بنانے کے بعد وہ آپ سے کیسے بات کرتے ہیں؟ تو پھر وہ نہ کریں بات، وہ تو پہلے ہی کہہ رہے ہیں کہ ہم نے آپ سے بات ہی نہیں کرنی ہے، ہم نے تو بات ہی جو ہے فوج پاکستان سے کرنی ہے، تو پھر تو بات ہی ختم ہوگی نا، پھر بات ہی ختم ہوگی، پھر کون سی بات کرنی ہے؟ پھر اس کے باوجود ہم کہہ رہے ہیں بات کریں، تو آپ اندازہ لگا لیں کہ مسئلہ کدھر ہے۔ تو پاکستان مسلم لیگ نواز جو ہے وہ اب اگلے کابینہ اجلاس میں آپ لوگ ایجنڈا آئٹم کے طور پر تب تحریک تک انصاف ایجنڈا کا معاملہ آئٹم نہیں آئے گا جب تک لارجر کنسنسس اس پہ اچیو نہیں ہوتا۔ اور لارجر کنسنسس کے لیے کوئی میٹنگز چل رہی ہیں؟ لارجر کنسنسس کے اوپر ہم نے پیپلز پارٹی سے بات کی تو انہوں نے کہا ہم اپنے سی کے اجلاس میں اس کو ڈسکس کریں گے، پھر ہم آپ کے پاس آئیں گے۔ آپ نے بھی تھوڑی دیر پہلے گڈ پی ٹی آئی اور بیڈ پی ٹی آئی کی بات کی، آپ کے لیے گڈ پی ٹی آئی کون ہے اور بیڈ پی ٹی آئی کون؟ دیکھیں، گڈ پی ٹی آئی وہ لوگ ہیں جو سمجھتے ہیں کہ ملک کو آگے بڑھنا چاہیے ہے، ہمیں حکومت کے ساتھ مل کے ملکی مفاد کے لیے اور کسی چیز کے لیے نہیں، ہمیں کام کرنا چاہیے، اور بیڈ پی ٹی آئی وہ ہے جو مثال کے طور پہ آپ عزم استحکام کی بات کرتے ہیں تو بیڈ پی ٹی آئی جو ہے وہ کہتی ہے کہ یہ ہم آپریشن نہیں ہونے دیں گے، جبکہ ملک کے اندر دہشت گردی کا زور ہے، اور ہر چیز کو وہ رد کر دیں اور آئی ایم ایف کو خط لکھیں، وہ بیڈ پی ٹی آئی ہے، جی ایس پی پلس کو سیبوٹاج کریں، وہ بیڈ پی ٹی آئی ہے، 9 مئی کرے، وہ بیڈ پی ٹی آئی ہے، 9 مئی کے اوپر کہے کہ یہ جو there is only one پی ٹی آئی، نہیں اس کے اندر دیر آر ملٹیپل پی ٹی آئیز ود ان اٹ، وہ ایک وہ اصحاب یا اسیب کے اندر وہ جکڑے ہوئے ہیں جس کو خان صاحب کہتے ہیں، تو وہ اس کے اندر جب وہ کچھ لوگ جو ہیں وہ بڑے پازیٹیو ہیں پی ٹی آئی کے اندر اور وہ ملک کو آگے صحیح۔ ران صاحب مجھے بریک پہ جانا ہے، بریک سے واپس آئیں گے، رانا احسان افضل ہی ہمارے ساتھ موجود ہوں گے اور پاکستان کی منظرنامے پر جو کچھ ہو رہا ہے اس حوالے سے گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا۔
वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। गुफ्तगू का सिलसिला जारी है और हर गुजरते दिन के साथ अब एहसास ये होने लगा है कि जैसे पाकिस्तान एक बंद और अंधी गली में दाखिल हो चुका है और लगता ये है कि हुकूमत के पास इस वक्त बहुत महदूद ऑप्शंस हैं और बाहर निकलने का रास्ता सुझाई नहीं दे रहा। मेरे साथ मौजूद हैं राना एहसान अफजल साहब, कोऑर्डिनेटर हैं प्राइम मिनिस्टर के। राना साहब, आपसे सवाल करने से पहले मैं आपको सुनवाना चाहता हूँ, हमारा एक वफ्द चीन के दौरे पर मौजूद था और वहाँ से वापसी पर जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है वफाकी वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब साहब ने, उनकी गुफ्तगू से कोई बहुत उम्मीद हमें नज़र नहीं आई कि हालात बेहतर हो जाएंगे। सुनवाएं प्रोड्यूसर साहब, मोहम्मद औरंगज़ेब साहब क्या फरमाते हैं। But we do not have a choice but to कि जी हम ये we kick the can down the road। पहले हम करते रहे हैं कि जी यहाँ से मदद आ जाएगी, वहाँ से मदद आ जाएगी, यहाँ से हो जाएगा, तो कहते हैं साल एक और गुजर जाएगा, 2 साल और गुजर जाएंगे। That luxury, and fortunately that luxury we don't have available anymore। It's as simple as that। हमें वो आसाइश मुयस्सर नहीं है, अब कम अज़ कम नहीं है। राना साहब, ये आसाइश मुयस्सर करवानी है आपने, आपकी हुकूमत है, और इलेक्शनरिंग के दौरान वैसे तो हर सियासी जमात दावे करती है, नारे वादे किए जाते हैं, लेकिन आप लोगों ने कहा था कि 200 यूनिट तक फ्री होंगे। ये आप हमने नहीं कहा कि ये जो मरीम नवाज साहिबा नहीं, हमारा ये मंशूर का हिस्सा भी नहीं था। आपने ये एक आधे नारे आपके नहीं, हमने इलेक्शन इस बेसिस पे नहीं लग ये रहा है कि इवेंचुअली हम शायद आपकी ही गवर्नमेंट में देखेंगे कि 200 रुपए फ्री, 200 फ्री यूनिट के बजाय 200 रुपए फी यूनिट पे चले जाएंगे हम। नहीं, बिल्कुल भी ऐसे नहीं होगा। और बहरहाल देखें, अभी भी इस मुश्किल हालात में भी, मुश्किल हालात तो बिजली के हवाले से बिल्कुल हैं, लेकिन 200 यूनिट वालों को प्रोटेक्ट किया गया है, उनका रेट जो है वो नहीं बढ़ा, और वो जो 15 से 20 रुपए का उनका यूनिट है, और उस पर एक मैसिव सब्सिडी है, कुछ 400 अरब की जो हुकूमत उसके ऊपर दे रही है। इसी तरह जो ताजर हैं, इंडस्ट्री वाले हैं, उनकी भी बिजली का रेट कम किया गया है, और 175 अरब की जो क्रॉस सब्सिडी उन्होंने उठाई हुई थी उसको ख़त्म किया गया है। ओवरऑल हुकूमत जो है वो 3-4 एजेंडों पे चल रही है, जिसमें लोकल कोयले के ऊपर आपने शिफ्ट करना है, कोयले वाले प्लांट, जिससे बिजली के रेट में कमी आएगी। पीएसडीपी पे एक रिकॉर्ड हमने 80 अरब रुपए की अमाउंट, हो सकता है इससे कोई आगे पीछे हो, लेकिन रिकॉर्ड अमाउंट रखी है, जो कि ट्रांसमिशन लाइंस की डेवलपमेंट और उसकी एफिशिएंसी को बढ़ाने के लिए है। अभी ये जो आपने चाइना की बात की, देखें बिल्कुल ये विज़िट ना तो कोई IMF से ये लिंक्ड है विज़िट, ना ये विज़िट जो है क्या कहते हैं कोई मजबूरी के तहत लिया गया, लेकिन ये विज़िट प्राइम मिनिस्टर के कहने पे लिया गया कि हम जो है, जो चाइना के साथ IPPs का जो हमारा तल्लुक है, जो उनकी इन्वेस्टमेंट इधर है, उसकी डेट रीप्रोफाइलिंग की जाए, और उसका बेनिफिट जो है वो एक आम आदमी को। चाइना के साथ ये मुआहदे किसने किए थे? देखिए, बिल्कुल हमारी गवर्नमेंट ने किए थे। जो 2013-18 की गवर्नमेंट थी, CPEC के अंदर ये मुआहदे हुआ, और इस बेसिस पे हुए कि यहाँ इंडस्ट्रियलाइजेशन होनी थी। 1994 और 2002 के IPPs के तल्ख तजुर्बे से कोई सबक नहीं सीखा। नहीं, ये मुआहदे बड़े जरूरी, हमने सस्ते तरीन प्रोजेक्ट लगाए PTI जो के लोग कोयले कह रहे हैं पे। कि अगर हमने 148 के ऊपर इसका डॉलर का रेट फिक्स ना करवाया होता अपने दौरे हुकूमत में, तो आज ये एक इससे बड़ा अजाब नहीं, ये होता। ऐसा नहीं है जी कि वो फिक्स ही हो गया था, वो बाद में वो तब्दील उसमें हो गया, वो 148 पे आज फिक्स नहीं है कि ऐसा कहें कि फिक्स था, वो कुछ अरसे के लिए फिक्स था। लेकिन कहने का मतलब ये है कि मेरा नहीं ख्याल ये चाइनीज़ IPPs के मुआहदे 148 पे फिक्स थे, ये भी गलत है, ये भी ऐसी भी कोई खबर नहीं है। चाइनीज़ मुआहदे तो छेड़े भी नहीं गए थे, कुछ मुआहदे जो पुराने 1994 के थे उनके अंदर जहां गुंजाइश मौजूद थी वहां कोई उन्होंने रद्दोबदल किया, और अभी भी हम 94 जो मुआहदे उनको स्टडी कर रहे हैं कि अगर कहीं गुंजाइश निकलती है। लेकिन देखें, बात ये कि ये सॉवरेन गारंटीज़ हैं, अगर आप जो है वो इनको छेड़ना शुरू कर दें तो आपको जिस तरह रिकोडेक में $900 मिलियन के फाइन, तो इन सारी चीज़ों को मद्देनजर रखते हुए हुकूमत हर चीज़ को रिव्यू कर रही है, हर चीज़ को रिव्यू कर रही है। जो हुकूमती ओन्ड IPPs हैं उसके लिए तो कोई आपको सॉवरेन नहीं, जो हुकूमती ओन्ड IPPs हैं उसके अंदर हुकूमत तो प्रॉफिट ले ही नहीं रही कि वो कैपेसिटी पेमेंट में हो। देखें, यही तो है ना जो एक मिस इन्फॉर्मेशन है, जो अवाम के जो मसले हैं कि महंगाई के अंदर वो दबी हुई है, उसको और गुस्सा और इश्तियाल दिलवाती है कि हुकूमत जो है वो भी कैपेसिटी पेमेंट ले रही है। देखें, कैपेसिटी पेमेंट क्या है, हुकूमत के भी जो प्रोजेक्ट हैं वो भी फॉरेन फंडिंग से लगे हुए हैं, उन्होंने भी फाइनेंसिंग दी हुई, कोई ADB की फाइनेंसिंग है, किसी की है, तो जो उस कर्जे की अदायगी है,
جو پرنسپل پیمنٹ ہے, جو سود کی ادائیگی ہے, جو انشورنس کی کاسٹ ہے, جو آپ کے ملازمین کی تنخواہیں ہیں, وہ کیپیسٹی پیمنٹ ہے. تو وہ کیپیسٹی پیمنٹ آج تو ابھر کے یہ سامنے آ رہا ہے کہ میاں محمد نواز شریف جب تقریر کرتے ہیں, جب وہ یہ کہتے ہیں, جب میاں محمد نواز شریف تقریر کرتے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ 2017 میں پاکستان جو ہے وہ بس ابھی کے ابھی G20 میں شامل ہونے والا تھا دنیا کی 20 بڑی معیشتوں میں. حالانکہ یہی وہ وقت ہے جب یہ معاہدے طے پائے اور یہ نوشتہ دیوار بن گیا, یہ لکھا گیا کہ اب ہمارے لیے ہم نے اپنے فائنینشلی ہاتھ کاٹ کے, ہم سب سے لوگ ڈیفنس بجٹ کے اوپر پاکستان میں کرٹیسائز کرتے ہیں اور یہاں پر کیپیسٹی پیمنٹ جو ہے وہ ڈیفنس بجٹ سے اوپر چلی گئی ہے. ایک کانسیپٹ آپ کا میں نے بالکل رد کر دیا کہ حکومت کی جو کیپیسٹی پیمنٹ ہے وہ کیا ہے. عوام کو نالج ہونا چاہیے کہ وہ ایسی نہیں ہے کہ حکومت کوئی منافع لے رہی ہے. حکومت اپنی قسطوں کے پیسے کیپیسٹی پیمنٹ میں لیتی ہے, انشورنس کے اور O&M کاسٹ کے. نمبر ایک. اب جو دوسرا آپ کا سوال ہے, بالکل ہم نے G20 کے اندر ممالک میں ہو جانا تھا, بالکل, کیونکہ آپ ہماری 13-18 IPPs کے معاہدوں کے ساتھ, اس کے ساتھ, کیونکہ دیکھیں ہونا یہ تھا کہ آپ نے آپ کے 12-12 16-16 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ تھی, یہ IPPs لگے, انہوں نے بجلی کی وہ جو شارٹیج تھی اس کو دور کیا, لوڈ شیڈنگ دور کی, سی پیک کے ذریعے $30 ارب کی انویسٹمنٹ آئی, ہماری شرح ترقی 4-5-6% کے اوپر تھی جو ہمارا آخری سال تھا. پھر اس کے بعد سی پیک 2 کا ماڈل تھا جو 2018 سے, سن لیں آپ کے سوال کا جواب, 2018 سے 2023 تک 5 سال انڈسٹریلائزیشن ہونی تھی, ری لوکیشن آف چائنیز انڈسٹری ٹو پاکستان ہونی تھی, جو تباہ ہو گئی, ہوئی نہیں, زیرو ہو گئی. سی پیک کو تباہ کر دیا انہوں نے پی ٹی آئی نے نہ اس کے اندر کوئی ترقی کی. ہم نے تو واپس بلانا تھا. 2008 سے 13 کے درمیان ہماری اپنی انڈسٹری بجلی کی لوڈ شیڈنگ کی وجہ سے چائنا شفٹ کر گئی تھی, بنگلہ دیش شفٹ ہو گئی تھی, اور آپ نے اس کو واپس بلانا تھا. ہم نے بجلی پوری کرنی تھی, لیکن جب بجلی پوری ہوئی اس کے بعد انڈسٹریلائزیشن ہی نہیں ہوئی. مسئلہ ہے یہاں پر ویژن کا. آپ لوگوں نے ایک شارٹ ٹرم سولوشن جو ہے وہ دیکھا. اگر آپ ڈیمز بنانے کے اوپر توجہ دیتے ہیں, میرا سوال ہے, عام پاکستانی کا سوال ہے کہ آپ نے RPPs کے اوپر تو آپ نے اعتراض کیا, آپ عدالت بھی چلے گئے, آپ لوگوں نے راجہ پرویز اشرف کا نام بھی رکھ دیا, رینٹل پاور پلانٹس کے اوپر آپ کو اعتراض تھا, لیکن یہ جو IPPs کے معاہدے کیے کیا یہ کو اچھے ثابت ہوئے؟ اگر آپ نے ڈیمز کے اوپر انویسٹ کیا ہوتا, آلٹرنیٹ انرجی کے ریسورسز پہ خرچ کیا ہوتا, تو یہ جو 2600 ارب روپے ہے کیپیسٹی پیمنٹ کا, یا جو ہمارا سرکولر ڈیٹ اس کی وجہ سے بڑھتا جا رہا ہے, بالکل آپ تسلی سے اس کا جواب دیجئے گا. کیا اگر وہ پیسے جتنے آج ہم لگا رہے ہیں اس سے تو ڈیم بن سکتے ہیں, اس سے تو بجلی کا مسئلہ حل ہو سکتا ہے. سب سے پہلے 13-18 میں محمد ڈیم کے اوپر ریکڈ پیسے ایلوکیشن ہوئی. آپ دیکھ لیں PTI کے دور میں وہ نہ ایلوکیشن ملی محمد ڈیم کو, جو دیامیر بھاشا ڈیم کی مومن ڈیم کی دیامیر بھاشا ڈیم کی $1 بلین کی زمین جو ہے وہ خریدی گئی, اور جو لینڈ ایلوکیشن اور زمین پروکیورمنٹ ہمارے دور میں ہوئی, اس کے بعد کتنی دیامیر بھاشا کے اوپر انویسٹمنٹ ہوئی آپ نکال لیں PTI کے دور میں. اچھا, اب یہ کیوں لگائے ہم نے؟ کیونکہ شارٹ ٹرم کے اندر جو سب سے سستی بجلی بنتی تھی وہ LNG سے بنتی تھی, کوئلے سے بنتی تھی, اور یہ پلانٹ لگانے کی وجہ سے ہمارے جو فرنس آئل کے پلانٹ تھے جو ہمیں بہت مہنگے پڑتے تھے, وہ ہماری جو ہے وہ پرائرٹی لسٹ میں نیچے چلے گئے. تو ہم نے انرجی میں یہاں پہ ہمیں انرجی کے ایکسپرٹس کہتے ہیں, ہو سکتا ہے وہ غلط کہہ رہے ہوں, آپ کریکٹ کر دیجئے. وہ یہ کہتے ہیں کہ جو 4 بڑے پاور پلانٹس لگائے گئے ہیں ان کے لیے جو کوئلہ ہے اور LNG ہے, یہ ملا کر کو $15 ارب کی امپورٹ ہو چکی ہے اب تک. $15 ارب از اے ووپنگ بگ اماؤنٹ. پاکستان جو ہے وہ $3 ارب کے لیے, لیکن اگر یہ فرنس آئل ہوتا, پرائم منسٹر اور فورن فائنانس منسٹر آن دا ریکارڈ ماضی میں یہ کہہ چکے ہیں کہ ہمیں ناک سے لکیریں نکلوا دی $3 ارب کے لیے. یہاں پر ہم $15 ارب کی بات کر رہے ہیں. اگر یہ, مجھے نہیں پتا یہ فگر ٹھیک ہے یا نہیں, لیکن اگر یہ فرنس آئل ہوتا, اگر ہم یہ پلانٹ نہ لگاتے اور فرنس آئل پہ بجلی بنتی رہتی جس طرح پہلے بن رہی تھی اور پاکستان کا انرجی مکس, تو یہ 15 کے بجائے $30 ارب کی امپورٹ ہوتی. تو یہ ہم نے کیا کہ ہم نے سستے پلانٹ لگائے جس نے انرجی مکس کو نیچے کیا. اور اب ہم کیا کرنے جا رہے ہیں ان 5 سالوں میں؟ ابھی جو ہم چائنا گئے ہوئے تھے, ہم نے کہا کہ یہ ہم لوکل کوئلے سے بنانا چاہتے ہیں. چائنا اس حکومت کو ہم نے, چائنا نے بالکل کہا کہ ہم اس کو دیکھیں گے کہ کیا انویسٹمنٹ ریکوائرمنٹ ہے. تو وہ کمیٹی کا ہم تو ایسے ہی ہوتا ہے نا, یہ تو نہیں ہوتا کہ آپ وہاں جائیں اور وہ کہیں جی اوکے ڈن, کیونکہ وہاں IPPs کی اور ہماری جو ڈپلومیسی میں انڈرسٹینڈنگ ہے وہ یہ کہ پہلے ورکنگ گروپس اور آپ کے جو ڈپلومیٹک چینلز ہیں وہاں پر یہ چیزیں طے پا جاتی ہیں, پھر آپ کا منسٹریل یا پرائم منسٹریل وزٹ ہوتا ہے جس میں اس کو اوکے کیا جاتا ہے. لیکن یہاں پر ہم تھوڑا سا الٹا چل رہے ہیں, ہم اپنے منسٹر پہلے بھیج رہے ہیں, اس کے بعد ہم ورکنگ گروپ بٹھائیں گے, پھر ہم دوبارہ منسٹر. از دیٹ ہاؤ وی آر گوئنگ؟ جو پرائم منسٹر کا دورہ تھا
ہاں جی. उसके अंदर कुछ चीज़ें एग्री हुई. उनमें प्राइम मिनिस्टर ने ये बात की कि हम लोकल कोयले पे करना चाहते हैं, तो वहाँ के प्रेसिडेंट ने हामी भरी कि यह आपका पॉइंट ठीक है, हम इसको स्टडी करते हैं. उसकी बेसिस पे फिर ये दौरा गया मिनिस्टर का कि वो बात आगे चली, और आज उसकी फॉर्मुलेशन कि इसको कैसे अचीव हमने करना है, किस जो 4 प्लांट्स हैं कोयले के ऊपर जो इंपोर्टेड कोयले पे चल रहे हैं, उस पे कितनी इन्वेस्टमेंट दरकार है, उस पे क्या क्या चीज़ें होनी हैं, क्या चेंजेस आनी हैं टेक्निकली तौर पे कि वो लोकल कोयले पे चले, इन सब चीज़ों पे काम शुरू हो गया है. तो ये हमारा इंशाल्लाह अगर अगले अपने 5 सालों के अंदर ये इस टेन्योर में हम अगर लोकल कोयले पे शिफ्ट कर लेते हैं तो बहुत सारा आपके डॉलर भी बचेंगे, बिजली की कीमत भी सस्ती होगी, अच्छा, जिसके ऊपर काम जारी है. मेरे पास वक्त बहुत ज़्यादा नहीं है, सिंस दिस इज द लास्ट सेगमेंट, मुझे ये बता दीजिए कि सरमायाकारी नहीं आ रही. नहीं, देखें, सरमायाकारी हमारे पास ऐसी सॉलिड कमिटमेंट्स हैं कि वो पैसे वहाँ उन्होंने एलोकेट कर दिए, चाहे वो UAE हो, सऊदीया हो. अब उन प्रोजेक्ट्स के लिए यहाँ हमने इंटरनेशनल कंसल्टेंट्स हायर किए हैं कि वो जिन प्रोजेक्ट्स में इन्वेस्टमेंट हम अट्रैक्ट कर सकते हैं, G2G हो या चाहे वो प्राइवेट PPP हो, 5 साल ओवर अ पीरियड ऑफ 5 years, मैं 75 से 100 अरब डॉलर की बात चल रही थी. हमारे टारगेट कंट्रीज थी सऊदी अरब, UAE, कतर और चाइना. नहीं, ऐसे नहीं इन्वेस्टमेंट आती ना. इन्वेस्टमेंट आने का तरीका होता है ना. अगर हम कह रहे हैं कि हमारे ये 25 प्रोजेक्ट हैं जिसमें हमें इन्वेस्टमेंट चाहिए, तो उन 25 प्रोजेक्ट्स को हमने इन्वेस्टमेंट अट्रैक्ट करने के लिए रेडी करना होता है. उनकी प्री फीजिबिलिटीज़ होती हैं, फीजिबिलिटीज़ होती हैं, फिर वो जाके जब वो उसकी फिर ड्यू डिलिजेंस होती है. जिस तरह आप देख रहे हैं कि PIA प्राइवेटाइज हो रहा है अब, तो आजकल उसकी बायर साइड ड्यू डिलिजेंस चल रही है कि जिन्होंने ख़रीदना है वो उसकी तहकीक कर रहे हैं, उसकी इक्विपमेंट देख रहे हैं, उसके असासे देख रहे हैं, उनको स्टडी कर रहे हैं, वो अपनी प्रोजेक्शंस बना रहे हैं कि हम लेके इसको कैसे कन्वर्ट करेंगे, फिर वो बिडिंग प्रोसेस स्टार्ट होता है. तो उसके लिए हमने इंटरनेशनल कंसल्टेंट हायर किए हैं. तो अभी जिसमें कारनी आप ये कह रहे हैं कि जो इन्वेस्टमेंट है उसमें ये जितने भी मुमालिक हैं या जो जिनसे भी हम ये सीख कर रहे हैं इन्वेस्टमेंट, उनको इस बात से कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई इशू नहीं है कि TLP आकर यहाँ पर चौक कर देती है, जमात इस्लामी आ जाती है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एहतजाज चल रहे हैं, आपकी पार्लियामेंट का हर इजलास दंगे के ऊपर ख़त्म हो रहा है, तमाम कोर्ट्स में फ्रॉम द सुप्रीम कोर्ट राइट टू द लोअर जुडिशरी तमाम के तमाम पॉलिटिकल केसेस लगे हुए हैं, एक कैओस की सूरत हाल है. आप कह रहे हैं कि उनको इससे प्रॉब्लम नहीं है, यू आर गोइंग, आप बड़ा बेहतरीन चल रहे हैं. नहीं चल रहे. देखें, 100% आप जो बात कह रहे हैं उसमें सदाकत है कि अगर मुल्क के अंदर दहशतगर्दी होगी और पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी होगी और फिर तो वो इन्वेस्टमेंट की रुकावट बनेगी. लेकिन उसके बावजूद ये वो जो मुल्क हैं ये पाकिस्तान को सपोर्ट करना चाहते हैं इन मुश्किल हालात में, और उन्होंने एलोकेट किए. अगर हालात सियासी तौर पे ख़राब होते हैं तो जाहिर सी बात है ये इट इज़ अ नो ब्रेनर के इन्वेस्टमेंट को जो है मुश्किलात पैदा होंगी. और शायद यही वजह है कि ये सब लोग कोशिश कर रहे हैं, हमारे दुश्मन कोशिश कर रहे हैं कि इस मुल्क में दहशतगर्दी बढ़े ताकि इस मुल्क में सरमायाकारी ना आए, जबकि वो आना चाहती है. इस मुल्क की जो सियासी कुछ जमातें हैं वो कोशिश कर रही हैं कि पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी फैले, इस मुल्क में सियासी इस्तेहकाम ना आए ताकि इन्वेस्टमेंट ना आए. लेकिन दूसरी साइड के ऊपर हमारी बिल्कुल कोशिश है, हमारी बिल्कुल कोशिश है कि वो उसको हम लेके आए. यहाँ जब सदर भी आ रहे थे चाइनीज, तो तब भी यहाँ धरने दिए गए, तब धरनों की जरूरत थी. 2018 के बाद जब आपका एक बड़ा स्ट्रॉन्ग केस था, आज जिस तरह तहरीक इंसाफ का बड़ा स्ट्रॉन्ग केस है, आपका भी स्ट्रॉन्ग केस था, क्या आपके सियासत करने पे पाबंदी लगा दी गई थी? क्या आप लोग मार्चेस नहीं लेकर आए? क्या आप लोगों ने एहतजाज नहीं किया? किया ना. यहाँ पर मामला ये है कि आप फॉर्म 45 के ऊपर हमें यानी कि एक मर्तबा कहें ना कि ये देखें ये फलां हल्का है, इस हल्के के ऊपर तहरीक इंसाफ वाले कह रहे हैं हम जीते हैं, आप अपना फॉर्म 45 रखकर एक मर्तबा फॉर द सेक ऑफ लेजिटिमेसी, फॉर द सेक ऑफ ट्रांसपेरेंसी. देखिए, एक दफा नहीं 200 दफा रखा जाएगा जिस फोरम पे रखना है. नहीं नहीं, जिस फोरम पे रखना है सर, जहां पर फॉर्म 45 मांगा गया वहां पर आपकी जमात के 3 MNAs इलेक्शन कमीशन चले गए कि ये जज बाइस्ड है, वो उनका जो ये नेपोटिज्म कर रहा है. बात सुने, जो लीगल ड्यू कोर्स जिस कैंडिडेट के पास जो मौजूद है वो उसको इस्तेमाल करेगा. सर 2 मई को इस्लामाबाद के ट्रिब्यूनल ने कहा फॉर्म 45 जमा करवा दें, 22 मई तक की तारीख दी गई, नहीं जमा करवाए गए. फिर 28 मई तक की तारीख दी गई, 28 को ट्रिब्यूनल हो ही नहीं सका, आपने पहली मरतबा छुट्टी अनाउंस कर दी. 29-30 को हुआ, आप लोगों ने जमा नहीं करवाए.
जून की तारीख दी गई 5, उससे 2 दिन पहले आप लोगों ने इलेक्शन कमीशन जाकर रुजू कर लिया। आपने कहा कि देखिए, ये सबसे फॉर्म पहले- 45 नहीं, देखें, इसमें- महर शराफत उठाकर हमारे सामने रखते हैं मरियम नवाज साहिबा, जिस हल्के से एमएनए इलेक्ट होकर चीफ एग्जीक्यूटिव हैं, कि ये देखें जनाब ये फॉर्म 45 है 102 पोलिंग स्टेशन के। हो सकता है कि वो गलत हों, आई एम नॉट सेइंग, बट जब वो रख देते हैं आप उसका इस चीजों को आप मिक्स कर काउंटर रहे में हैं। रखें ना आप चीजों आपने। को मिक्स ये कर रहे हैं कि देखें बात ये कि ये कोई पार्टी नहीं कर रही, जो जिधर जिधर कोई कैंडिडेट है उसको कोई इतराज है, उसके जो ऑपोजिट जो कैंडिडेट है वो आपस के उनके मामलात हैं। जो अदालती कार्रवाई है वो उसको फॉलो कर रहे हैं, वहां वो पेश भी कर देंगे जहां पेश करने का वक्त आएगा, जहां वो समझते हैं अभी वक्त नहीं है वो नहीं करेंगे। सर, लेकिन ये देखें बात ये है 2-3 जुलाई कि को नहीं, मरियम बात ये नवाज- कि ये जस्टिस कोई अनवार पार्टी हुसैन- नहीं, मेरी जस्टिस बात नहीं, अनवार आप हुसैन जो ने मर्जी लाहौर सुनाई जाए, ट्रिब्यूनल- लेकिन ये देखें बात ये कि ये तो उस कैंडिडेट जिसने शिकायत की है और जो आगे बंदा है ये उनका मामला है, और ये चल रहे हैं। ये अदालतें रिलीफ दे रही है ना, अदालतों ने एक फैसला सुनाया रिजर्व सीटों के ऊपर, तो जब अदालतों से ये फैसले आएंगे तो कौन उनको रद्द करेगा, वो इम्प्लीमेंट होंगे। सुप्रीम कोर्ट वो ऑफ अदालतों में जब ये सुप्रीम जब कोर्ट ऑफ अदालतों पाकिस्तान में से ये फैसला फैसले सर सुप्रीम बात कोर्ट ये ऑफ है। पाकिस्तान से फैसला आता है, आप कहते हैं हमने इस पे अमल दरामद नहीं करना, ये जजेस का टोला है। नहीं, वो तो इलेक्शन कमीशन ने अमल दरामद कराना है ना, हमने तो नहीं कराना। वो अमल दरामद आपने तो कोई इलेक्शन रिएक्शन कमीशन नहीं ने दिया। कराना है। प्रोड्यूसर साहब, नहीं, प्रोड्यूसर साहब, ये मरियम नवाज साहिबा ने मखसूस नशिस्तों के केस का जब फैसला आया, मरियम नवाज साहिबा ने क्या कहा, जरा सुनवाइए। रात का एक टोला बैठकर कोई ऐसे फैसले कर देता है, जिस शख्स को आप वापस लाना चाहते हो वो शख्स इस कौम का मुजरिम है, आपके लिए हम इतना आसान नहीं होने देंगे। ये सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन आया जिसमें उन्होंने वो कुछ भी अता कर दिया जो मांगा ही नहीं गया था उनसे। मैं आवाम को भी कहूंगी कि इस तरह का जो भी फैसला आता है हमें उसको ध्यान से देखना है कि इसके पीछे मुहर्रिकात क्या हैं। आप कहते हैं कि हम अपने ज़मीर के मुताबिक फैसले करते हैं, आपको ज़मीर के मुताबिक फैसले नहीं करने होते। अगर आपका ज़मीर बिका हुआ है तो हम क्या कर सकते हैं? सर, ये चीफ मैं एग्जीक्यूटिव बिल्कुल स्टैंड करता हूं इस मौकफ के साथ। देखिए उन्होंने कहा हमें ध्यान से देखना होगा और हम इतनी आसानी से नहीं होने अरे, देंगे। ज़मीर बिका नहीं, देखें हमने टेक्निकली तौर पे इसकी तनकीद की और आज भी हम करते हैं। मैंने आपको क्या कहा कि हम सर काली देखें- भेड़ें, आपने कहा ये टेक्निकल तनकीद हाँ, नहीं है। नहीं मैं आपको बताता प्राइम हूं ना। मिनिस्टर ने काली भेड़ें करार दिया। उन्होंने नहीं, मरियम बीबी ने कहा, मरियम मरियम बीबी बीबी ने कहा कि जो है आहिनी हाथों से आइन और निपटा कानून जाए। के मुताबिक होना चाहिए आइन और और कानून- जमीर के मुताबिक नहीं होना आपने कहा चाहिए। आहिनी अब है। जमीर तो हर एक का मुख्तलिफ होता आपने है, कहा किसी का जमीर कुछ और होता है, किसी का कुछ और होता है, तो जमीर के मुताबिक तो नहीं फैसला होता राना ना, साहब- आइन कानून के मुताबिक होता है राना फैसला। साहब, फिर उन्होंने क्या कहा, दुनिया भर देखिए- के ममालिक जहां से आप इन्वेस्टमेंट सीख कर रहे हैं, जब वो ये देखते होंगे पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत अगर मेजॉरिटी से एक जजमेंट अदालत ने क्या किया है? आप लीगल रेमेडी में जाने देखिए के बजाय हमारा पॉलिटिकल नहीं, लीगल रेमेडी नहीं, हम अपील जो में तो चले गए ना। हाँ, अपीलों में लीगल चले गए, रेमेडी दैट इज तो योर राइट। यही था ना। नहीं, यहाँ पर और मामला क्या ये किया है, हमने? मामला ये है कि हमारे मुतअद्दिद वुज़रा ने उन जजेस के खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की हैं। हमारी एक सूबे की चीफ किस चीज के एग्जीक्यूटिव ऊपर किए? ने, मैं भी करता चीफ हूं। एग्जीक्यूटिव जो ने उन्होंने किए मैं उसकी तकरीर की तायद हम करता पे। हूं, मैं उसकी तायद कर रहा हूं। आपने लीगल मैं- रेमेडी, सुन लीगल तो रेमेडी लेना। आप रिव्यू में जा रहे हैं, रिव्यू आप में जा रिव्यू रहे में हैं। जाएं। अच्छा, आप कह रहे हैं हम क्या जजों कह को रहे हैं? आहनी हाथों से हम निपटेंगे। बड़ी सादी सी बात कर रहे हैं, हम कोई मुश्किल बात तो नहीं कर रहे कि जो किसी ने मांगा ही नहीं, जो केस का मुद्दा ही नहीं था, जो पिटिशनर की प्ली ही नहीं थी, आपने वो फैसला कर दिया। हम यही कह रहे हैं ना, टेक्निकल बात कर रहे हैं हम, कोई उस पर कोई सियासत तो नहीं झाड़ रहे। हम कह रहे हैं जो आइन के अंदर, आइन के मुताबिक, कानून के मुताबिक जब पिटिशनर ने कोई चीज प्ली नहीं की, जो वहां मुद्दा डिस्कशन का था ही नहीं, चलें, ये आप उसके साथ चले। ये तो हम आपका यही कह रहे हैं ना। मौक़िफ़ है, आई रिस्पेक्ट दैट। लेकिन जब हम फॉर्म 45 की बात करते हैं, आप कहते हैं वो तो हम अदालत में रखेंगे। जब ये वाला मामला आता है, आप कहते हैं आप मीडिया में रखेंगे, आप अपनी तकरीर में रखेंगे। जाहिर है कि दिस इज़ योर चॉइस, आपकी गवर्नमेंट, आपकी पॉलिसी। बहरहाल के आवाम इस वक्त जाहिर है कि बड़ी मुश्किल का शिकार हैं। बिजली के बिलों ने लोगों को की ज़िंदगी जो है वो अजीरन बना दी है और मुआशी मामलात बेहतरी की तरफ बढ़ते हुए कम अज़ कम फिल वक्त नज़र नहीं आ रहे। लेट्स होप कि ये तमाम जो स्टेक होल्डर्स हैं इसमें वो कम अज़ कम एक नुक्ते पर जो पाकिस्तान की मईशत है इस पर बैठने के लिए तैयार होंगे। अब तक के लिए इतना ही, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।